लंदन की पुरशकों गलियों में एक शख्सियत निहायत बावकार, महज़िब और बासर नजर आती थी। बज़ाहिर एक कामयाब ताजिर, आला समाजी मुकाम का हामिल और बरतानवी अशराफिया का मंजूर नजर। लेकिन ये सिर्फ कहानी का एक रुख था। दूसरी तरफ वही शख्सियत अमरीकी इदारों के मुताबिक दुनिया के सबसे बड़े मंशियात स्मगलरों में से एक था। नाम था उसका मोहम्मद आसिफ हफीज। पाकिस्तान, भारत और अफगानिस्तान से निकलने वाली कई टन हेरोइन, मेथामेफ्टामीन और चर्स का आलमी नेटवर्क और उसका सरगना कोई और नहीं, वही खुश लिबास, खुश गुफ्तार, महज़िब दिखने वाला मोहम्मद आसिफ हफीज था। आसिफ हफीज 1958 में लाहौर में पैदा हुए। वो अपने वालिदैन के 6 बच्चों में से एक थे। एक ऐसा खानदान जिसके पास सब कुछ था, इज्जत, तालीम और कारोबार, यानी बेपनाह दौलत। उनके वालिद एक फैक्ट्री के मालिक थे। आसिफ की परवरिश बज़ाहिर ऐशो इशरत में हुई। जवानी में हवाबाजी की तरफ रुख किया, लेकिन उनके ख्वाब सिर्फ फजा में उड़ने तक महदूद नहीं थे। उनका निशाना दुनिया भर की दौलत, इख्तियार और वो ताकत थी जो पर्दे के पीछे हुक्मरानी करती है। उन्नीस सौ 1990 की दहाई में उसने सरवानी इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन के नाम से कारोबार की बुनियाद रखी, जो कि तकनीकी आलात, सिक्योरिटी अशिया और दीगर मसनूआत की बैनुल-अक़वामी तरसील में मशगूल रही। ये कंपनी दुनिया भर की अफवाज, हुकूमतों और पुलिस इदारों को टेक्निकल आलात फराहम करती थी। ऐसे आलात जिनमें मंशियात का पता लगाने वाली टेक्नोलॉजी भी शामिल थी। तस्वुर कीजिए, वो शख्स जो खुद मंशियात का आलमी ताजिर था, वही इदारों को मंशियात पकड़ने के आलात बेच रहा था, यानी आंधू में काना राजा। ये वो धोखा था जो सिर्फ कागजों और कंपनियों तक महदूद नहीं था, बल्कि एक मुकम्मल दोहरी जिंदगी का हिस्सा था, जिसका दूसरा रुख इंतहाई तारीख था। मुत्तहिदा अरब अमारात, पाकिस्तान और बरतानिया में मौजूद उसकी कंपनियों ने उसे न सिर्फ पैसा दिया, बल्कि एक निकाब भी फराहम किया। एक ऐसा कवर जो कानून, सोसाइटी और मीडिया की आंखों को धोखा देता रहा। सरवानी कॉर्पोरेशन के तहत चलने वाले उनके दीगर कारोबार में शामिल थे एक टेक्सटाइल कंपनी जो कई ममालिक में रजिस्टर थी, लाहौर में एक अतालवी रेस्टोरेंट जो मारूफ नाइट्स ब्रिज ब्रांड की फ्रेंचाइज थी, और लंदन के करीब विंडसर में टिपमोर नामी एक कंपनी जो पोलो और घुड़सवारी की खिदमत फराहम करती थी। ये सब कारोबार भी दरहकीकत उनकी असल सरगर्मियों का पर्दा थे। अपनी पुरताइश तर्ज जिंदगी की बदौलत आसिफ हफीज न सिर्फ बरतानिया बल्कि मशरिकी वस्ता के आला हुकाम से भी राब्ते में थे। 2009 से 2011 तक वो बरतानिया की मारूफ हेम पोलो क्लब के बैनुल-अक़वामी सफीर भी रहे। हत्ता कि एक बार तो वो अपनी अहलिया शाहीना के साथ बरतानवी शहजादों विलियम और हैरी के साथ भी तस्वीर में नजर आए। लेकिन ये सब कुछ एक कोरियोग्राफ्ड शो था, हकीकत कुछ और थी। आसिफ हफीज एक बैनुल-अक़वामी मंशियात नेटवर्क का बादशाह था। मंशियात की आलमी मार्केट में उसकी गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि उसने अपने मुखालिफ स्मगलर नेटवर्क्स को तबाह करने का अनोखा तरीका ढूंढ निकाला था। उसने अपने हरीफ नेटवर्क्स की इतला खुद ही बरतानवी और दुबई के हुक्काम को देना शुरू कर दी थी, ताकि वो गिरफ्तार हो और वो अकेला मंशियात की सुल्तनत का सुल्तान बन सके। आसिफ वक्तन फवक्तन बरतानिया और मुत्तहिदा अरब अमारात के हुक्काम को खुफिया खतूत लिखा करता, जिनमें दूसरे मंशियात फरोश नेटवर्क्स की तफसीलात दी जाती। उनकी मखबरी की मदद से कई बार मंशियात की बारीक खेप भी पकड़ी गई।
یہ سب کچھ اس انداز میں پیش کیا گیا جیسے وہ کوئی ذمہ دار شہری ہو جو دنیا کو مجرمانہ سرگرمیوں سے بچانا چاہتا ہو۔ ان کے بقول یہ سب وہ اپنی اخلاق کی ذمہ داری سمجھ کر کرتے تھے۔ ان کا دعویٰ تھا کہ وہ سماج کو مجرموں سے پاک دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن حقیقت یہ تھی کہ وہ صرف اپنے حریفوں کو مٹا کر اپنی اجارہ داری قائم کرنا چاہتا تھا۔ انڈر ورلڈ میں وہ اس قدر مشہور ہوئے کہ انہیں ایک ہی نام سے پکارا جانے لگا، سلطان، جرم کی دنیا کا سلطان۔ لیکن جرم چھپتا نہیں، جرم کبھی نہ کبھی منظر عام پر آ جاتا ہے۔ منشیات کی دنیا کے سلطان آصف حفیظ کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ سال 2017 میں امریکی اور برطانوی حکام نے ایک انتہائی خفیہ یعنی سٹنگ آپریشن کیا۔ 66 سالہ آصف حفیظ گرفتار ہوئے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب سلطان کا تاج زمین پر آ گرا۔ برطانوی حکام بھی آصف حفیظ کی گرفتاری پر حیران ہوئے بنا نہیں رہ سکے کہ ایک ایسا شخص بھی جرائم کی دنیا کا بادشاہ ہو سکتا ہے۔ خیر برطانوی عدالتوں میں کارروائی چلی۔ ادھر امریکہ نے آصف حفیظ کو برطانیہ سے مانگ لیا اور 2018 میں اس کے خاندان والوں نے وہ تمام خطوط عدالت میں پیش کیے جو آصف نے برطانوی اور متحدہ عرب امارات کے حکام کو لکھے تھے تاکہ آصف کی امریکہ حوالگی کو روکا جا سکے۔ لیکن برطانوی عدالت نے واضح طور پر کہا کہ یہ تمام خطوط دراصل ایک چالاکی تھے تاکہ اپنے حریفوں سے جان چھڑائی جا سکے، نہ کہ کوئی اصل خدمت۔ یورپی عدالت برائے انسانی حقوق نے بھی اسے مخبر کے بجائے مفاد پرست مجرم قرار دیا اور بالآخر 2023 میں منشیات کی دنیا کے اس بہتاج بادشاہ کو برطانیہ سے امریکہ کے حوالے کر دیا گیا۔ نومبر 2023 میں انہوں نے عدالت میں اعتراف جرم بھی کر لیا اور 2024 میں نیو یارک کی عدالت نے انہیں 16 سال قید کی سزا سنا دی۔ اب وہ 2033 تک امریکی جیل میں اپنی سزا مکمل کریں گے۔ وہ شخص جو کبھی اشرافیہ کے ساتھ اٹھتا بیٹھا کرتا تھا اب نیو یارک کی ایک جیل کی کوٹری میں قید ہے، مگر اصل سزا شاید یہ ہے کہ ان کی ساکھ، طاقت اور پردہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ یہ کہانی صرف آصف حفیظ کی نہیں، یہ کہانی ہے اس نظام کی کمزوری کی جہاں ایک شخص دولت، تعلقات اور دھوکہ دہی سے قانون کی نظروں سے دہائیوں تک بچتا رہا۔ یہ سبق ہے کہ ہر چمکدار چہرہ سچ کا آئینہ نہیں ہوتا اور بعض اوقات سب سے خطرناک مجرم وہ ہوتا ہے جو سب سے زیادہ مہذب دکھائی دیتا ہے۔